हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं उसके बड़े फजल के लिए जो हर रोज़ हम पर अपना फजल करता है और हमें अच्छी अच्छी बरकतों से ब्लेस करते हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जिसने अपने नाम और नाम को इज़्ज़त जलाल देने के लिए हम सबको इस रोज़ ज़मीन पर जिंदा रखा। आइए आज हम कलम मुक़द्दस में से सीखेंगे लूका की अंजील और उसका दूसरा बाब उसकी 52 आयत से पढ़ेंगे। और यीशु हिकमत और कद्दोकामत में और खुदा की और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। आमीन। हम जो यहाँ पर देखेंगे कि यीशु मसीह क्या थे, वो आसमानी बाप था लेकिन वो क्या थे रूहानी तौर पर भी और क्या थे तरक्की कर रहे थे वो इंसान की नज़र में भी और क्या था इसके बाद खुदा की नज़र में भी क्या थे वो तरक्की कर रहे थे। तो इसी तरह आज हमारे लिए भी ये मैसेज है कि हमने भी कद्दोकामत के साथ बढ़ने के साथ साथ हमने रूहानी ब्लेसिंग में भी हमने बढ़ना है। जैसे यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तो यीशु मसीह ने क्या थे वो रूहानी तौर पर भर रहे थे। रूहानी तौर पर उनकी जो ज़िंदगी का जो ममूर था, वो जो दुआया जो उनका टाइम था वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ। खुदावंद को और ज़्यादा टाइम देना स्टार्ट किया। तो अगर हम देखें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बैप्टाइज होने के बाद भी क्या है वो बिल्कुल भी रूहानी तौर पर ग्रोथ नहीं कर रहे। वो अभी भी वो ऐसे जैसे वो पानी के अंदर ही है। तो अगर हम बैप्टाइज होते हैं तो हमें क्या है ग्रोथ भी करनी चाहिए, आगे बढ़ना है। जैसे यीशु मसीह देखिए वो आसमानी बाप थे, वो क्या थे मुजस्सम होकर से रोए ज़मीन पर आए। तो लेकिन फिर भी यीशु मसीह क्या इंसान को गाइड करने के लिए, उनको सिखाने के लिए, इसमें के नमूना छोड़ने के लिए यीशु मसीह ने हर बात को फॉलो किया। वो रूहानी तौर पर भर रहे थे। तो आज अगर हम देखें बहुत सारे लोग ऐसे हैं। इसी तरह अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिस्मानी तौर पर कद्दोकामत में बढ़ रहे हैं लेकिन वो रूहानी तौर पर ना हिकमत में बढ़ रहे हैं ना वो कद्दोकामत में रूहानी तौर पर वो क्या है आगे बढ़ रहे हैं। तो हमें भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है। जैसे अगर हम दाऊद को देखें तो दाऊद अपने भाइयों में सबसे ज़्यादा छोटा था लेकिन वो क्या था हिकमत में और कद्दोकामत में वो क्या था अपने भाइयों से भरा था, क्योंकि खुदा ने उससे चुना था, दाऊद को चुना था जो क्या था इस्राएल का बादशाह था जिसने बहुत सारे क्या थे खुदावंद के नाम को जला देने के लिए बहुत सारे काम किए थे। वो रूहानी तौर पर क्या था मसीह में खुदा में क्या था वो बढ़ रहा था, वो आगे ग्रोथ कर रहा था। तो इसी तरह अगर हम यूसुफ को देखें, यूसुफ भी अपने भाइयों में सबसे ज़्यादा छोटा था लेकिन वो भी क्या था रूहानी तौर पर क्या था वो तरक्की कर रहा था। गो कि उसके भाई उससे नफरत करते थे, उसके खिलाफ बोलते थे। तो उसको यहाँ तक उन्होंने कुएं के अंदर भी डाल दिया। उसने बहुत सारी चीज़ों को फेस किया लेकिन वो क्या था खुदा में क्या था वो ग्रोथ कर रहा था, वो कद्दोकामत में बढ़ रहा था। तो इसी तरह अगर हम देखें तो बाइबल मुक़द्दस में से अगर हम देखें तो क्योंकि अगर बहुत सारी जो प्रॉब्लम जो हम फेस कर रहे होते हैं गो कि वो हमारी खिदमत में रुकावटें बन रही होती हैं। लेकिन फिर भी देखें अगर हम यूसुफ को देखें उसने बहुत सारी चीज़ों को फेस किया लेकिन रूहानी हिकमत में भी तरक्की करनी है। अगर देखें तो 3 तरीके से क्या है हिकमत है, एक खुदा की तरफ से है, एक इब्लीस की हिकमत है और एक क्या है इंसान की हिकमत है। अगर हम देखें इब्लीस की हिकमत ये क्या है लड़ाइयाँ, नफरत, झगड़े पैदा करती हैं। तो इसी तरह अगर हम देखें इंसान की हिकमत तो क्या है इंसान क्या है आजमाइश में पड़ जाओ। जबकि यीशु मसीह दुनिया में आए तो क्या था इब्लीस से जब यीशु मसीह आजमाया गया, जब इब्लीस ने 3 दफ़ा यीशु मसीह को आजमाया तो इस पत्थर को कह कि ये रोटियां बन जाए, तू मुझे सिजदा कर, तू मेरी इबादत कर। तो क्या था वो आजमा रहा था। और इसी तरह जब यीशु मसीह कश्ती में सो रहे थे तब भी यीशु मसीह की क्या थी आजमाइश हुई। तो इसी तरह देखें जो और खुदा की हिकमत वो क्या है मिलनसार है, हलीम है खुदावंद की हिकमत। तो रूहानी हिकमत में भी बढ़ना है। जैसे यीशु मसीह बैप्टाइज होने के बाद भी क्या थे वो रूहानी हिकमत में और क्या थे वो भर रहे थे। इसी तरह अगर हम देखें उसको देखें हम ज़कई को देखें
جبکہ اس کی ہائٹ چھوٹی تھی، لیکن پھر بھی اگر دیکھا جائے تو وہ کیا تھا، حکمت میں وہ خدا کی حکمت تھی اس کے اندر ہے. جب وہ کیا تھے پیڑ کے اوپر چڑھ کے کیا تھا، اپنے یسوع کو دیکھ رہا تھا، اپنے یسوع. مجھے اور آپ کو بھی روحانی حکمت اور روحانی ترقی میں بڑھنے کی ضرورت ہے. گو کہ اس دنیا میں جہاں پر ہم رہ رہے ہیں، جہاں پر ہر چیز ڈریپ نظر آ رہی ہے، تو ہم نے ہر حال میں کیا ہے حکمت، روحانی حکمت میں اور کیا تھا قد و قامت میں روحانی طور پر ہم نے گروتھ کرنی ہے، بڑھنا ہے. بہت ساری چیزوں کو ہم فیس کر رہے ہیں، بہت ساری چیزوں کو ہم نے فیس کرنا ہے، لیکن پھر بھی ہم نے کیا ہے روحانی حکمت میں بڑھنا ہے. روحانی بیداری ہمارے اندر ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں، جو بیپٹائز ہونے کے بعد بھی کیا ہے ابھی بھی ویسے کی ویسے ہی ہے. کوئی ان کے اندر کوئی چینجنگ نہیں آئی، کوئی کسی قسم کی ان کی دعایا جو روٹین ہے وہ انکریز نہیں ہوئی. وہ کیا ہے ابھی بھی ایسے کہ جیسے پانی کے اندر ہے. تو اگر ہم بیپٹائز ہو چکے ہیں تو پھر ہم نے مسیح کی طرح، یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہوئے ہم نے بھی حکمت میں بڑھنا ہے. یسوع مسیح کیا تھے رات کے پہروں میں اٹھ کر کیا تھے دعا کرتے تھے. اور آج ہم دیکھیں اپنے آپ کو، ہم کتنا ٹائم خدا کو دے رہے ہیں، کتنی دفعہ ہم خدا ان کی حضوری میں آ رہے ہیں. اپنی زندگی میں خداوند کو زیادہ ٹائم دیں. لائف از ویری فاسٹ، ٹائم از ویری شارٹ. یہ دنیا بہت تیزی سے کیا ہے، یہ ہماری جو زندگی ہے بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہے اور ہمارے پاس ٹائم بہت کم. ہم نے روحانی طور پر آگے بڑھنا ہے، اپنے زندہ خدا کے نام کو عزت و جلال دیتے ہوئے اس کی حکمت اور دنائی میں آگے بڑھنا ہے. جیسے مسیح قد و قامت میں بڑھتا گیا، ترقی کرتا گیا، انسان اور خدا کی نظر میں کیا تھا مقبول ٹھہرا، ترقی کرتا گیا. اور آج ہم سب کے لیے بھی یہی میسیج ہے کہ ہم بھی کیا ہے روحانی طور پر ترقی کریں، آگے بڑھیں اور اپنے مسیح کے نام کو اونچا اور سر بلند کریں. میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب نے برکت پائی ہے. آئے ہم سب مل کر دعا کریں گے اور خداوند جو عظیم خدا ہیں وہ آج آپ کی زندگی میں کثرت سے کام کریں گے. آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو وعدوں میں سچا خدا ہے اور تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. اے خداوند، ہم تیری برکت چاہتے ہیں، ہم تیرے بڑے فضل کو چاہتے ہیں. جتنی بھی خداوندہ بندن، جتنی چیزیں جن کی وجہ سے ہم خداوندہ مشکلات میں ہیں، بخش دے کہ آج تیرے پاک نام سے بندن اور جوے ٹوٹتے جائیں. ہم خود کو سلنڈر کرتے ہیں. ہم تیری برکت، تیرے کلام کو سنا ہے، تیری آواز کو سنا ہے. ان کو روحانی طور پر حکمت اور دنائی دے. یہ خداوندہ جیسے یہ قد و قامت خون اور گوشت میں بڑھ رہے ہیں، اسی طرح خداوندہ یہ روحانی طور پر بھی آگے بڑھتے جائیں. خداوند، ہم ان کے لیے تیری برکت کو چاہتے ہیں، تیرا فضل چاہتے ہیں، تاکہ پاک خداوند تیرے نام کو جلال ملے. اگر اس وقت جتنے لوگ پرابلم کے اندر ہیں، مشکلات کے اندر ہیں، وہ کسی بھی طرح سے خداوندہ بہت ساری پرابلم کو فیس کر رہے ہیں، بیماریوں کے اندر ہیں، بے اولاد ہیں، میں یسوع کے ناصری کے نام سے خداوندہ ان سب کے لیے تیری کثرت کی برکت کو چاہتی ہیں. ابھی لوگوں کو بڑی برکت دینا، اپنے آسمان کو کھول کر برکت دینا، تاکہ تیرے لوگ تیرے نام میں بڑھتے اور ترقی کرتے میں بڑے بڑے اور جلالی کام کرنا. یہ اسی طرح تجھ میں بڑھتے جائیں، تیرے ہی پاک نام کو اونچا اور سر بلند کرتے جائیں. تیرے ہی عظیم نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تمہاری روح پر ہوتا رہے، آمین. میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب نے برکت پائی ہے. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے اور آپ کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے. تو ضرور آپ ہماری ویڈیو کو لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں اور سیو کیا کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ برکت پائیں اور اس کے نام کو عزت و جلال اور زیادہ ملے. اسی طرح آپ ہمارے شلوم پریس سینٹر کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور زیادہ شاخیں اس میں سے نکل کر مسیح کے نام کو عزت و جلال ملے. گاڈ بلیس یو.